बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। मरीद की सिनेमा निगार की रिपोर्ट। मुमताज़ मजहबी, समाजी, रूहानी और सनती शख्सियत पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी की अपील पर मरीदके की तारीख का सबसे बड़ा मजहबी इज्तिमा गिलानी पैलेस मॉडल सिटी मरीदके में हुआ, जिसमें 1000 से ज़ायद उलमा, मशाइख, सजादा नशीन हज़ारों मरीदीन के साथ शरीक हुए और पाक फौज के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद के नारों से फिजा गूंज उठी। इज्तिमा में 10 खुश नसीब अफराद को बजरिया कुरंदाजी उम्रा की मुकम्मल पैकेज के टिकट दिए गए। पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी को उलमा, मशाइख, मरीदीन ने हलफ दिया कि अगर भारत ने जारहियत की तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। इस मौके पर पीर सैयद ज़ाहिर शाह गिलानी ने ख्वाब करते हुए कहा है कि वक्त का तकाजा है, उलमा मशाइख सजादा नशीन कौम की रहनुमाई करें, दुश्मन भारत के शरारतों से आगाह रहें, कौम को तैयार करें। मुश्किल वक्त में लाखों मरीदीन के साथ उलमा मशाइख गद्दी नशीन पाक फौज के साथ खड़े हैं। जो कौम अपनी अफवाज के साथ खड़ी हो, इसको दुनिया की कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। आए आपस के इख्तिलाफात भुलाकर एक मुठ बन जाएं। इस मौके पर सैयद अकरम शाह गिलानी, सैयद माजिद गिलानी, सैयद अली गिलानी, मुमताज, सना खान, शहबाज कमर अफरीदी ने भी खिताब किया। जिले सदर PTI साबिक शेखुपुरा MPA चौधरी उमर आफ्ताब डिल्लू और MPA चौधरी खुरम एजाज चट्टा समेत शेखुपुरा के दीगर पार्लियामेंटेरियंस और टिकट होल्डर्स की इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के बाहर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई के लिए एहतजाजी मुजाहरे में भरपूर शिरकत। ओकाड़ा से मलिक जफर की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में हसूल मेडिकल के लिए आने वाले 2 ग्रुपों में फिर से झगड़ा, ईंटों, डंडों, सोटों और फायरिंग से 5 अफराद जख्मी हो गए। 2 की हालत तशवीशनाक। ओकाड़ा के नवाही गांव 39 3R के रिहायशी 2 ग्रुपों में आपस में झगड़ा हुआ है, जो हसूल मेडिकल के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल आए, जहां दोबारा से फ्रीकैन के तलक करामी और झगड़ा हो गया, जिसके बायस अस्पताल मैदान ने जंग बन गया। डंडों, सोटों, मुक्कों के आज़ादाना इस्तेमाल और फायरिंग से 5 अफराद जख्मी हो गए, जबकि फायरिंग से जख्मी होने वाले 2 अफराद गुलाम दस्तगीर और अली रजा ने तशवीशनाक हालत के पेश नज़र ओकाड़ा से साहिवाल रेफर कर दिया गया। वाक़े की इत्तला पर पुलिस के भाई नफरी मौके पर पहुंच गई और झगड़े में मुलव्वस 3 मुलज़मान अल्लादिता, गुलाम हैदर और हनीफ को गिरफ्तार कर लिया। वाक़े पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राशिद हिदायत ने नोटिस लेते हुए मुलज़मान के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की हिदायत कर दी। प्रेस क्लब रजिस्टर नारंगमंडी उस्मान मीर खोखर से चौधरी असद बुटर ने अपने एक बयान में कहा है कि इंडिया झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है। ये खुद दहशतगर्द मुल्क है। अगर इंडिया जंग की पहल करता और सिंध माहदे को खत्म करता, हम इसका नाम सफ़े हस्ती से मिटा देने का आज़म रखते हैं। इंशाअल्लाह इंडिया हमारे पाकिस्तान का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। हम अपनी फौज के साथ हमेशा खड़े हैं। इन ख्यालात का इज़हार चौधरी असद बुटर ने साफी उस्मान मीर खोखर से गुफ्तगू में किया। पिंडी भटिया के नवाही गांव रियाजाबाद में गंदम की तैयार फसल को आग लग गई है। पिंडी भटिया से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे इंजीनियर मियां अजहर बशीर के मुताबिक पिंडी भटिया के नवाही मोहल्ला रियाजाबाद में आग ने तकरीबन 7 एकड़ गंदम की तैयार फसल को अपनी लपेट में ले लिया। आग मजीद फैलती जा रही है। रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई है। आग पिंडी भटिया शहर से 3 किलोमीटर दूर लगी है। तहसील पिंडी भटिया में गंदम को आग लगने का तकरीबन ये 5वां वक़ुआ है। अब तक तकरीबन 350 एकड़ तैयार फसल को आग लगने से करोड़ रुपए का जमींदारों को नुकसान हो चुका है। खबर शामिल कहते हैं मरीदके से चौधरी तनवीर सैन तालिब की रिपोर्ट के मुताबिक थाना फिरोजवाला से चंद फरलॉन्ग की दूरी पर मोनी नई बादी हकीमपुरा में सरेआम जिस्म फरोशी मंशियात के फरोख्त का धंधा अरूज पर। नौजवान नस्ल तबाह होने लगी। अड्डे को मुबैना तौर पर थाना फिरोजवाला पुलिस के बाज़ एहलकारों, पुलिस अफसरान और जराइम पेशा नासरी की पुष्टपनाही हासिल है। मीडिया ने बदकारी के अड्डे की वीडियो फुटेज भी हासिल कर ली। समाजी फलाही तंजीमों का शदीद एहतजाज, हुकाम बाला से फौरी नोटिस का मुतालबा। तफसीलात के मुताबिक मरीदके की सरहदी और थाना फिरोजवाला की नई आबादी हकीमपुरा यासिर बरोस GT रोड के करीब मैडम इरम नामी नायका ने कहबा खाना खोल रखा है, जहां पर न सिर्फ जिस्म फरोशी के घिनौना पेशे से वाबस्ता अफराद और औरतों की तादाद में खौफनाक हद तक इजाफा हो रहा है, बल्कि इसी कहबा खाने में आइस की फरोख्त का कभी कारोबार भी अरूज पर है। एक बावसूख ज़राए के मुताबिक मज़कूरा कहबा खाने और मंशियात फरोशी के अड्डे को मुबैना तौर पर थाना फिरोजवाला पुलिस के बाज़ एहलकार, पुलिस अफसरान और जराइम पेशा नासरी की पुष्टपनाही हासिल है, जिस वजह से ये घिनौना और कभी कारोबार अरूज पर है। ज़राए के मुताबिक मज़कूरा कहबा खाने में मुख्तलिफ शहरों से लड़कियां जिस्म फरोशी के लिए मंगवाई जाती हैं और ये अड्डा मुजरिमों का डेरा और पनाहगाह बन चुका है। बेटियां बोझ नहीं होती बल्कि रोशनी का चिराग होती हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ का विजन ख्वाबों से ताबीर की तरफ गामजन है। ज़िला इंतजामिया ओकाड़ा के ज़ेर एहतमाम निजी मैरिज हॉल में धीरानी प्रोग्राम के तहत 50 जोड़े इज़्दिवाजी ज़िंदगी से मुंसलिक हो गए हैं। तकरीब के मेहमान एजाज़ कमिश्नर साहिवाल रीजन शुएब सैयद थे। ओकाड़ा से हमारे नुमाइंदे मलिक जफर इकबाल की रिपोर्ट। जी, बेटियां बोझ नहीं रोशनी का चराग होती हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफा के विजन धीरानी प्रोग्राम के तहत उकाड़ा में 50 बेटियों के इज्तिमाई शादियों की तकरीब मुनक्कद हुई। ज़िला इंतज़ामिया उकाड़ा के ज़ेर एहतमाम एक निजी मैरिज हॉल में होने वाली इस पुरवकार तकरीब में कमिश्नर साहिवाल
شعیب سید، ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید، اسسٹنٹ کمشنر اب نواز اور رکن قومی اسمبلی چودھری راز الحق جج نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ دھیرانی ایک شادی پروگرام نہیں بلکہ بیٹیوں کو باعزت رخصت کرنے کا حکومتی پیغام ہے۔ ہر جوڑے کو 1 لاکھ روپے نقد سلامی بھی دی گئی۔ کمشنر ساہیوال کا کہنا تھا کہ یہ 50 شادیاں نہیں بلکہ 50 خوابوں کی تعبیر ہے۔ شرکا نے وزیر اعلیٰ کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا، بیٹیاں بوجھ نئی روشنی کا چراغ ہوتی ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں مانا والا سے۔ رانا وفاقی وزیر صنعت پیداوار نیشنل فوڈ سیکیورٹی رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلے 25 کروڑ عوام کی امنگوں کے عکاس ہیں۔ پاکستان کی دفاع مضبوط اور محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ ماضی کی طرح اب بھی بھارت کو جارحیت کا منہ توڑ دندان شکن جواب دیا جائے گا۔ خطہ میں طاقت کے توازن کو برقرار رکھنے اور قیام امن کے لیے پاکستان نے ہمیشہ مثبت تعمیری کردار ادا کیا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم مودی کی گدڑبگیوں سے پاکستان مرعوب نہیں ہوگا۔ پلوامہ ڈرامہ کی طرح پہلگام ڈرامہ بھی اقوام عالم کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے۔ پاکستان کی عسکری سیاسی قیادت ملک کی دفاع سلامتی کے لیے ہر حد تک جائے گی۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ کے ہمراہ DHQ اسپتال کے ڈائلسس یونٹ میں نئی مشینوں کے فراہمی کے موقع پر افتتاحی تقریب اور میڈیا گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا کہ پاکستان امن پسند عوام کا ملک ہے جو خطہ میں پائیدار امن کا قیام چاہتے ہیں۔ حکومت قومی مفادات کا ہر صورت تحفظ کرے گی۔ انہوں نے گردہ وارڈ کا وزٹ بھی کیا اور مریضوں سے سہولیات کے بارے میں بھی پوچھا۔ کاموکی سے رہنما ناصر کی رپورٹ کے مطابق کاموکی سے جماعت اسلامی اور تاجر تنظیموں کے ذریعے تمام فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی۔ اس موقع پر فلسطین میں اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت جماعت اسلامی اور تاجر تنظیموں کے رہنماؤں نے کی۔ بعد ازاں ریلی احتجاجی جلسہ کی شکل اختیار کر گئی۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت اسلامی کاموکی زون ڈاکٹر احسان اللہ عثمانی، شیخ منیر احمد، حافظ امجد فاروق، حافظ نعیم فہیم نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ عالمی برادری فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم کا نوٹس لے اور اسرائیل پر دباؤ ڈالے، وہ اپنی جارحیت بند کرے۔ انہوں نے کہا ہے کہ فلسطینی مسلمانوں پر ڈھائے جانے والے مظالم ناقابل برداشت ہیں اور پوری امت مسلمہ کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج اس حوالے سے جو بھی قدم اٹھائے گی ہم ان کا بھرپور ساتھ دیں گے۔ ریلی کے شرکا نے فلسطینی شہداء کے حق میں نعرے بازی کی اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر فلسطین سے یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کی مذمت پر مبنی عبارات درج تھی۔ ریلی میں تاجر رہنما شیخ محمد مشتاق، سیٹ محمد نثار، رانا طارق، شیخ اشفاق احمد، حاجی محمد الیاس، احتشام مصطفیٰ کوکر، رانا محمد عرفان نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر SHO سٹی رانا وکیل خان، سیکیورٹی آفیسر عمران علی بھاری نفری کے ہمراہ موجود تھے۔ فیصل آباد بیورو چیف محمد اشفاق مغل 26 اپریل بروز ہفتہ فلسطین کے ساتھ یکجہتی ملگیر ہڑتال تمام تاجر یکجاں بہت بڑا فیصلہ ہو گیا۔ اب دنیا کو واضح پیغام ملے گا کہ انجمن تاجران سٹی رجسٹر فیصل آباد، سکہ گروپ سپریم، انجمن تاجران الائٹ گروپ کے مشترکہ میٹنگ میں صدر انجمن تاجران سٹی رجسٹر خواجہ شاہد رزاق سکہ، سابق MNA میاں عبد المنان، صدر سپریم تاجران حاجی اسلم بلی، صدر الائٹ گروپ چودھری پرویز اقبال کموکا، شیخ سعید احمد، میاں ریاض شاہد، ملک شاہد رسول، چودھری اعجاز احمد، آفتاب بٹ، محمد عباس، اشرف ملک، شیخ ارسلان، اسلم مچھی، حاجی عابد شیخ فیصل، دیگر تاجر تنظیموں کے نمائندگان شریک تھے۔ اجلاس میں مشترکہ طور پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ 26 اپریل کو فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ضمیر کے مطابق شٹر ڈاؤن ہڑتال کریں گے۔ غزہ کے معاملے پر سب تاجر ایک پلیٹ فارم پر ہیں۔ شاہد رزاق سکہ فلسطین سے اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ میاں عبد المنان اسرائیلی ظلم بربریت کے ہر حد پار کر چکا ہے، ہمیں فلسطین کے لیے آواز بلند کرنا ہوگی۔ اسلم بلی تاجر برادری فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہے، پرویز کموکا نے واضح پیغام دے دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد اشفاق مغل کی رپورٹ کے مطابق تنظیم تاجران پاکستان کے سرپرست اعلیٰ صدر انجمن تاجران سٹی خواجہ شاہد رزاق سکہ نے کہا ہے کہ مودی سرکار نے مقبوضہ وادی میں مظالم کا ایک نیا سلسلہ شروع کرنے کے لیے پہلگام کا ڈرامہ رچایا ہے۔ پوری قوم اس افاقیت کے خلاف متحد ہے اور آج 26 اپریل کو آٹو بازار، ملکہ کاروباری مارکیٹوں سمیت شہر کے تمام علاقوں میں شٹر ڈاؤن کر کے بھارتی آبی جارحیت، اسرائیلی دہشت گردی کے خلاف یوم مذمت منائے گی۔ پاکستانی قوم اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے جو کسی بھی قسم کی جارحیت یا مس ایڈونچر کا بھرپور جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ انہوں نے صدر انجمن تاجران سٹی خواجہ شاہد رزاق سکہ نے بزنس کمیونٹی کی طرف سے کے لیے فضائی حدود اور واقع زمین راستے کے ذریعے تجارت بند کرنے کی حکومتی فیصلے کی حمایت کی ہے اور تجویز کیا ہے کہ حکومت کو فوری طور پر کل جماعتی کانفرنس اور قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بلانا چاہیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز۔